औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामीन, इस वीडियो के पोस्ट होने से चंद रोज़ पहले मेरे भाई ट्रेन हादसे का शिकार होकर अपने खालिक हकीकी से जा मिले। वो पैदाइशी तौर पर फातिरुल अकल थे, यानी उनका ज़हनी तवाज़ुन ठीक नहीं था, लेकिन कभी कभी वो बड़ी दानाई की बात किया करते थे। लेकिन जब उनकी दिमागी कैफियत ख़राब हो जाती थी तो ऐसी बातें किया करते थे या ऐसे आमाल सर अंजाम दिया करते थे जिन्हें देखकर एक दानिशमंद इंसान को ये महसूस हो जाता था कि इस शख्स का दिमागी तवाज़ुन ठीक नहीं। सामीन, हमारे एक अजीज़ हैं, उनका नाम अदनान आदिल है। वो बड़ी इल्मी शख्सियत हैं। पाकिस्तान में ब्रिटिश ब्रॉडकास्टिंग यानी BBC के नुमाइंदे के तौर पर भी काम कर चुके हैं और पाकिस्तान के मुख्तलिफ टीवी चैनल्स पर एंकर पर्सन के तौर पर भी अपनी खिदमात सर अंजाम देते रहते हैं। उनकी इल्मी लियाकत का अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि मेरे वालिद मरहूम जैसे साहिब इल्म इंसान भी उनसे बात करते हुए झिझक महसूस करते थे और मुझे कहते थे कि अदनान आदिल मजबूत दिमाग के मालिक हैं। उनके मजबूत दिमाग होने का अंदाज़ा आप यहाँ से लगा सकते हैं कि उन्होंने अपनी जवानी में अंग्रेज़ी उर्दू डिक्शनरी तरतीब दी थी। सामीन, एक बार मैं अदनान आदिल भाई की वालदा की अयादत के लिए अपने तमाम घर वालों के साथ उनके घर गया। मेरा फातिरुल अकल भाई भी मेरे साथ था। तो मुलाकात के दौरान मेरे भाई ने अदनान आदिल भाई से पूछा कि मैं आपसे एक सवाल करना चाहता हूँ। अदनान आदिल भाई ने कहा कि पूछिए। मेरे भाई ने कहा कि कुरान में लिखा है कि इंसान पर जो मुसीबत आती है वो उसके अमाल का नतीजा होती है। तो अदनान आदिल भाई ने जवाब दिया कि हाँ, ऐसा ही है। तो मेरे भाई ने पूछा कि फिर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और उनके साथियों पर करबला के मैदान में जो मुसीबत आई थी वो किसका नतीजा थी। सामीन, ये सुनकर अदनान आदिल भाई सोच में पड़ गए और कुछ देर खामोश रहने के बाद बोले कि मुझे इसका जवाब मालूम नहीं, मैं तहकीक करके आपको इसका जवाब दूंगा। सामीन, आप लोग मेरी मजहब मोहम्मद व आले मोहम्मद अलैहिमुस्सलातो वस्सलाम की हक्कानियत की वकालत के बारे में बखूबी वाकिफ़ हैं और मेरी तहकीकी सलाहियतों के मोतरिफ भी हैं। लेकिन मेरे जैसा तहकीकी इंसान अपने फातिरुल अकल भाई का ये सवाल सुनकर लाजवाब भी हो गया और मेरे जहन में ये सोच पैदा हुई कि अगर कोई नासबी मुझसे ऐसा सवाल कर ले तो मैं उसे क्या जवाब दूंगा। कई साल तक इस सवाल के जवाब से नाआशना रहा, लेकिन जब तहकीक के दौरान मसाइब और तारीख की कुतब का मुतालिया कर रहा था तो मेरे सामने इस सवाल का जवाब चौथे इमाम अली बिन हुसैन, जिन्हें इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम भी कहा जाता है, की ज़बानी आ गया। ये जवाब पढ़कर मुझे एक बार फिर इस बात का एतराफ़ हुआ कि ऐसा जवाब सिर्फ वही दे सकते हैं जो मन इंदहु इल्मुल किताब के वारिस हैं, यानी जिनके पास अल किताब यानी कुरान का इल्म है। या ऐसा जवाब वो दे सकते हैं कि जो अल्लाह के फरमान के मुताबिक औरसनल किताबा अल्लज़ीना अस्तफ़ैना मिन इबादिना, यानी अल्लाह ने जिन्हें अपनी किताब का वारिस बनाया है, वो इसका जवाब दे सकते हैं। क्योंकि मेरा सारी ज़िंदगी के मुताले और तहकीक का नतीजा यही है कि मुझ जैसा कम अकल और कम इल्म इंसान जितना चाहे कुरान, हदीस, तारीख, तफसीर का मुतालिया कर ले, लेकिन हर बात का जवाब कुरान और हदीस से नहीं दे सकता। तो आइए आज आपको वो जवाब पढ़ाने और सुनाने लगा हूँ जो शिया और सुन्नी कुतब में तवातुर के साथ लिखा हुआ है। लेकिन पहले मैं शिया किताब से हवाला देने लगा हूँ। किताब का नाम हुसैन अज़-ज़बान हुसैन है। बाब दरबार यजीद, यजीद की अहानतों का जवाब, सफ़ा 325 में लिखा है कि यजीद ने दरबार की फ़िज़ा बदलने की खातिर सज्जाद यानी इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम से गुफ्तगू करना शुरू की। उसने सज्जाद की जानिब रुख करके कहा कि ए अली बिन हुसैन, खुदा का शुक्र है कि उसने तेरे बाप को कत्ल किया, यानी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को कत्ल किया। तो इमाम सज्जाद अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फौरन जवाब देते हुए कहा कि जिसने मेरे वालिद को कत्ल किया खुदा उस पर लानत करे। सामीन, यजीद को एक जंजीरों में जकड़े कैदी से इस किस्म के वाज़े और दलेराना जवाब की उम्मीद नहीं थी। वो सीख पा हो गया और हुक्म दिया कि इमाम सज्जाद को कत्ल कर दिया जाए। इमाम सज्जाद ने फ़कत एक जुमला कहा कि मुझे कत्ल करने के बाद रसूलुल्लाह की बेटियों को उनके घरों तक कौन पहुंचाएगा? मेरे अलावा कोई शख्स ऐसा नहीं जो इनका महरम हो। तो सामीन, यजीद ने इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम को मुखातिब करके सूरह अश-शुअरा की आयत नंबर 30 की तलावत की कि वमा असाबकुम मिन मुसीबतिन फबिमा कसबत अयदीकुम, यानी तुम पर जो मुसीबत आती है वो खुद तुम्हारे अपने हाथों की कमाई से आती है। सामीन, इसके जवाब में इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम ने उसे जवाब दिया कि ये आयत हमारे बारे में नाजिल नहीं हुई, वो आयत जो हमसे रब्त रखती है
وہ سورہ حدید کی آیت نمبر 22 اور 23 ہے کہ جس میں اللہ نے ارشاد فرمایا کہ ما اصابہ من مصیبت فی الارض ولا فی انفسکم الا فی کتاب من قبل ان نبرأها ان ذالک علی اللہ یسیر لکی لا تعصوا علی ما فاتاکم ولا تفرحوا بما آتاکم واللہ لا یحب کل مختال فخور، یعنی کوئی مصیبت زمین پر اور تم پر نہیں پڑتی مگر یہ کہ اس کے پیدا کرنے سے پہلے وہ ایک کتاب میں لکھی ہوتی ہے۔ اللہ کے لیے یقیناً یہ نہایت آسان ہے تاکہ جو چیز تم لوگوں کے ہاتھ سے چلی جائے اس پر غم نہ کرو اور جو چیز تم لوگوں کو عطا ہو اس پر اترایا نہ کرو۔ اللہ کسی خود پسند اور فخر جتانے والے کو پسند نہیں کرتا۔ ہاں، ہم وہی ہیں جو ہاتھ سے چلی جانے والی چیزوں پر افسوس نہیں کرتے اور جس چیز سے ہمیں نوازا جاتا ہے اس پر اتراتے نہیں۔ تو سامعین، مذکورہ روایت سے ثابت ہوا کہ یزید قرآن پڑھتا تھا اور آیات قرآنی سے دلیل دیا کرتا تھا۔ تو جو ناسبی کہتے ہیں کہ کوفی روتے تھے اور شیعہ بھی روتے ہیں، لہٰذا امام حسین کو قتل کرنے والے ان کے خیال میں ہم ہی لوگ ہیں، تو میں ان سے کہتا ہوں کہ یزید بھی آیات قرآنی سے دلیل دیا کرتا تھا اور آپ بھی آیات قرآنی سے دلیل دیا کرتے ہیں، تو کیا آپ یزید کی سنت پر عمل کر کے ایسا کرتے ہیں یا نبی کی سنت پر عمل کر کے ایسا کرتے ہیں؟ تو لہٰذا اگر کوفی روتے ہیں تو روتے رہیں، ہم تو سنت رسول اور آل رسول کی وجہ سے امام حسین اور دیگر شہدائے کربلا کو روتے ہیں۔ سامعین، یہی روایت غیر شیعہ کتب میں بڑے تواتر کے ساتھ نقل ہوئی ہے۔ غیر شیعہ مورخ ابن جریر طبری نے اپنی کتاب تاریخ طبری باب امیر معاویہ سے شہادت حسین تک سانحہ کربلا کے بارے میں جلد 4 حصہ اول صفحہ 236 میں اہل بیت کی دربار یزید میں طلبی کے ذیل میں لکھا ہے کہ یزید نے جلوس کیا اور بزرگان شام کو بلا کر اپنے گردا گرد بٹھایا، پھر علی بن حسین اطفال حسین یعنی امام حسین علیہ السلام کے بچے اور مستورات یعنی خواتین کو بلا لیا۔ یزید کے دربار میں ان لوگوں کا داخلہ ہوا اور سب لوگ بیٹھے دیکھ رہے تھے، تو علی بن حسین یزید سے کہنے لگے کہ تمہارے باپ یعنی حسین نے مجھ سے قرابت کو قطع کیا، یعنی مجھ سے رشتہ توڑ لیا اور میرے حق کو نہیں جانا اور میری سلطنت کو مجھ سے چھیننا چاہا۔ دیکھو خدا نے ان کے ساتھ کیا سلوک کیا۔ تو امام علی بن حسین علیہ السلام نے جواب دیا کہ نہ روئے زمین پر اور نہ تم لوگوں پر کوئی مصیبت نازل ہوتی ہے جو اس نوشتہ میں نہ ہو جو پیدائش عالم کے پیشتر لکھا جا چکا ہے۔ تو یزید نے اپنے بیٹے خالد سے کہا کہ ان کی بات کو رد کرے، تو خالد کی سمجھ میں کوئی بات نہ آئی جس سے وہ امام زین العابدین علیہ السلام کی دلیل کو رد کر سکے۔ تو یزید نے اس سے کہا کہ تم کہو کہ تم پر جو مصیبت آئی ہے وہ تمہارے ہی ہاتھوں تمہارے اعمال کے سبب سے آئی ہے اور بہت سی خطائیں اللہ معاف بھی کر دیتا ہے۔ سامعین، یہی روایت حافظ عماد الدین ابو الفدا اسماعیل ابن کثیر نے اپنی شہرہ آفاق کتاب البدایہ والنہایہ، جس کا اردو زبان میں ترجمہ تاریخ ابن کثیر کے نام سے ہوا ہے، کی جلد 8 میں 41 سے 73 ہجری کے واقعات کے باب میں صفحہ 523 میں لکھا ہے۔ اور سامعین، یہی روایت عبد الواحد خیاری سجلماسی جزائری ندوی نے اپنی کتاب الامام الحسین قرآن و سنت اور تاریخ کے آئینے میں، جس کا اردو زبان میں ترجمہ نور محمد انیس نے کیا ہے، کہ صفحہ 172 میں کمینگی، انانیت، تکبر، حماقت کے ذیل میں لکھا ہے۔ اور سامعین، غیر شیعہ حضرات کے فاضل جلیل اور خطیب محمد شفیع اوکاڑوی نے اپنی کتاب شام کربلا صفحہ 228 میں بھی اس روایت کو نقل کیا ہے۔ اور سامعین، یہی روایت تاریخ اسلام سیرت و شہادت حضرت امام حسین صفحہ 309 میں بھی نقل ہوئی ہے۔ اور سامعین، عربی کتب میں یہ روایت مرآت الزمان فی تواریخ العیان میں جلد 8 صفحہ 161 میں بھی نقل ہوئی ہے۔ اور سامعین، یہی روایت المنتظم فی تاریخ الملوک والامم جلد 5 صفحہ 343 میں بھی نقل ہوئی ہے۔ اور سامعین، یہی روایت کتاب کنز الدرر و جامع الغرر جلد 4 صفحہ 94 میں بھی نقل ہوئی ہے۔ اور سامعین، یہی روایت کتاب انصاب الاشراف جلد 3 صفحہ 419 میں بھی نقل ہوئی ہے۔ اور سامعین، یہی روایت کتاب المحن صفحہ 156 یا صفحہ 134 میں بھی نقل ہوئی ہے۔ اور سامعین، یہی روایت کتاب ترتیب العمالی
جلد 1 صفحہ 228 میں بھی نقل ہوئی ہے۔ اور سامعین، یہی روایت تاریخ کی بہت بڑی کتاب تاریخ مدینہ دمشق جسے ابن عساکر نے لکھا ہے کی جلد 70 صفحہ 15 میں بھی نقل ہوئی ہے۔ سامعین، انشاءاللہ آپ کو مزید علمی اور تحقیقی ویڈیوز دیکھنے اور سننے کو ملتی رہیں گی۔ سامعین، آپ سے درخواست ہے کہ 1 بار سورۃ الفاتحہ اور 3 بار سورۃ الاخلاص اول و آخر درود میرے بڑے بھائی کے ایصال ثواب کے لیے پڑھ دیں۔ اللہ آپ کو اس کا اجر عطا فرمائے، الہی آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔